बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुअज़्ज़िज़ सामीन नाज़रीन महज़ मुस्लिमीन, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं सिर्फ़ और सिर्फ ग़ुलामों से मुखातिब हूँ। अगर आप ग़ुलाम हैं तो मज़े ले लेकर सुने, और अगर आप अपने आप को ग़ुलाम नहीं समझते तो फिर भी सुने कि मैं ग़ुलामों की कैसे तरगत बनाता हूँ। मोहतरम साबिक़ सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब की साहबजादी ने सियासत में डेब्यू किया है कल मुल्तान में। तो इस हवाले से चंद बातें गोश-गुज़ार करनी थी। पहले नंबर पे तो बात यह है कि इस्लाम को एक तरफ रखें, क्योंकि यहाँ इस्लाम की कौन सुनता है। जमहूरियत पे आ जाते हैं। ये लोग जमहूरियत के बड़े शहदाई और दिलदादा और बड़े प्रचारक हैं। क्या जमहूरियत में विरासत होती है? ये जो चौथी नस्ल आ गई है, हराम की पली हुई चौथी नस्ल, और सामने ग़ुलाम जो हैं वो बड़े आशश कर रहे हैं और बड़े खुश व खुर्म और निहाल हैं। शजरा खबीसा का एक और पौधा जो है उसको ग़ुलामों की पंजर ज़हनी ज़मीन में गाड़ दिया गया है, और उसके लिए अब काविशें शुरू हो चुकी हैं कि ये पर गुबार लाए, एक नई बेनज़ीर मैदान में है। बहरहाल सर राय ये भी बताते जाएं कि वो जो एक बुढ़िया बनना चाह रही थी बेनज़ीर, उसकी उम्मीदों पे भी ओस पड़ गई है मोहतरमा मरियम नवाज़ साहबा। छोड़ें, इन्होंने तो यही कुछ करना है, लेकिन बात है ग़ुलामों की। ग़ुलामों मुबारक हो। ग़ुलामी एक ऐसा मर्ज़ है जो हमारे यहाँ लोगों में जेनेटिकली सरायत कर गया है। इनके जीन्स के अंदर ग़ुलामी पाई जाती है। हमारे यहाँ 2-2.5 एकड़ का ज़िम्मेदार जो है, उसके पीछे 3-4 चमचे जो है वो मौजूद होंगे, और उसकी हर बात में, उसके हर ग़स्ब में, हर ज़ुल्म में, हर बेगैरती में वाह वाह के नारे लगाएंगे। और थोड़ा सा कोई उभरता हुआ सियासी लीडर जो है वो इस रेवड़ को जहाँ भी ले जाए, फ़औरदहुम अलन्नार, चाहे ज़रदारी के कदमों में जा डाले या आसफ़ भुट्टो के कदमों में, तो ये बिकने के लिए हर वक्त तैयार होते हैं। अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया था कि लोगों को तो उनकी माओ ने आज़ाद जाना था, तुम इन्हें कब से ग़ुलाम बनाने लगे। एक है ग़ुलाम बनाने का अमल और एक है ग़ुलाम बनने का अमल। अमेरिका, वेस्ट, उन्होंने अफ्रीका के लोगों को धड़ाधड़ ग़ुलाम बनाया। बहरी जहाज़ भर भर के अमेरिकी साहिलों पे उतारे गए और उन लोगों से बहुत से ज़राअत में और सनत में जबरन उनसे काम करवाए गए। काले बेचारे जो थे उनको बर्बाद करके रख दिया इन्होंने, ग़ुलाम बनाया। फिर एक लहर सी उठी इब्राहिम लिंकन के दौर में, 1865 में जाके कहीं ग़ुलामी कानूनी तौर पे ख़त्म हो गई। लेकिन अब भी पिछले 6 माह पहले, 4 माह पहले एक लहर उठी थी कालों के खिलाफ। तो हमारे यहाँ तो ग़ुलाम जो है ना, वो अपनी ग़ुलामी तश्त में रख के पेश करने के लिए तैयार होते हैं। एक तो ग़ुलाम बनाने का अमल है, एनस्लेविंग, और दूसरा है टू बिकम ए स्लेव ऑफ एनीबॉडी। तो यहाँ हमारे यहाँ ग़ुलाम पाए जाते हैं, ज़हनी ग़ुलाम, जिनके अंदर समझ, बूझ और बसीरत और बसारत की बड़ी कमी है। अल्लामा इकबाल ने कहा था कि ग़ुलाम पता नहीं दुनिया में ज़मीन के ऊपर जब रहता है तो फिर क्या होता होगा, आपके सामने है। लेकिन जब ग़ुलाम मरता है तो ज़मीन भी शिकायत करती है। कब्र में जाता है, जब मैयत जाती है जब ग़ुलाम की, तो ज़मीन चीख उठती है कि आह ज़ालिम, तू जहाँ में बंदा महकूम था, आह ज़ालिम, तू जहाँ में
بندہ محکوم تھا، میں نہ سمجھی تھی، ہے کیوں خاک میری سوزناک، تیری میت سے میری تاریکیاں تاریک تر، تیری میت سے پردہ زمین کا پردہ ناموس چاک، الحذر محکوم کی میت سے 100 بار الحذر، آئے سرافیل، آئے رب کائنات، آئے جان پاک۔ تو یہ سلسلہ جو ہے اس حوالے سے زمین کے اندر بھی جب غلام پہنچتا ہے تو اتنا تاریک تر اس کی سوچ اور روح تھی کہ اس کے جسم کو زمین نے بھی بڑی حقارت اور کراہت اور نفرت سے قبول کیا ہے، اور زمین پجمردہ سی ہو گئی ہے کہ ایک غلام جو ہے وہ میرے سینے میں آ کے مدفون ہوا ہے۔ سیاست عبادت ہے۔ آج کل ہمارے ہاں لوگ جو ہے وہ سیاست کو، ہمارے ہاں لوگوں نے بھی اور سیاستدانوں نے بھی سیاست کو ایک کالی بنا کے رکھا ہوا ہے۔ جو بھی کوئی بندہ فراڈ کر کے جا رہا ہو کہتے ہیں یہ سیاست کھیل رہا ہے۔ تو اس وجہ سے کچھ لوگ کہیں گے بھی سیاست میں اسی قسم کے کرداروں کی انٹری جو ہے وہ رش لیتی ہے، تو ایسی بات نہیں ہے۔ سیاست ہے امور ملکیہ کو تدبیر اور تدبر کے ساتھ سلجھانے کا نام۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء کلما ہلک نبی خلفہ نبی، اور فإنہ لا نبی بعدی وسیکون الخلفاء، کہ انبیاء بنی اسرائیل کے سیاسی امور جو ہے انبیاء سر انجام دیا کرتے تھے۔ جب ایک نبی فوت ہو جاتا تو دوسرا نبی جو ہے سیاسی امور سنبھال لیتا۔ خبردار میرے بعد کیونکہ کوئی نبی نہیں، لہذا میرے بعد خلفاء ہوں گے، خلفاء امت، ابو بکر صدیق، عمر فاروق جیسے، جو میری امت کی سیاست سنبھالیں گے، اور یہ خلفاء ہوں گے اور کثرت سے ہوں گے خلافت عثمانیہ تک۔ تو اس حوالے سے سیاست تو بری بات نہیں ہے، لیکن سیاست میں برے کردار جو ہیں انہوں نے ہمارے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ یہ دونوں بہنیں جو ہیں پٹواریوں کی اور جیالوں کی، ان کی کیا کریڈیبلٹی ہے؟ انہوں نے کیا کوئی کام، فلاحی کام کیے ہیں؟ کوئی سیاسی سمجھ بوجھ ہے ان کے اندر؟ صرف زرداروں اور لوہاروں کے گھروں میں پیدا ہو گئی ہیں، اور سونے کا نوالا اور سونے کا چمچ لے کے پیدا ہو گئی ہیں، اور اب صاف ظاہر کرپشن کا پیسہ بچانے کے لیے انہوں نے مولانا صاحب کی زیر قیادت ایک ایکسس آف ایول کے تحت ایک اتحاد قائم کیا ہوا ہے۔ چلو ان کو تو گولی ماریں، ان کا تو پیشہ یہی ہے، انہوں نے اپنی دولت بھی بچانی ہے، اپنا بھرم بھی کچھ بچا ہوا اگر ہے تو اسے بچانے کی کوشش کرنی ہے۔ لیکن یہ جو لوسی قسم کے لوگ ان کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بےتاب ہوئے پھرتے ہیں، صدیوں سے غلامی کے نشے میں مست، مدہوش اور بے ہوش بد مست قسم کے لوگ، انہیں اپنی نسلوں کی کوئی فکر نہیں ہے۔ یہ اپنی نسلوں کو بھی غلام رکھنا چاہتے ہیں۔ ان کے اندر اگر کوئی نام نہاد پڑھے لکھے لوگ بھی موجود ہوتے ہیں تو وہ بھی پٹواری نما اور سپاہی نما جہالت کے مرکے، جو آوے ہی آوے اور بلے ہی بلے اس قسم کے نعرے لگا لگا کے اپنی نسلوں کو پہلے بھی گروی رکھ چکے ہیں، اور مزید اس پہ مہر ثبت کرنا چاہتے ہیں اپنی غلامیوں پہ۔ کم بختو، کب تک تم اپنی نسلوں کو غلام بنانے کا بیپار کرتے رہو گے؟ اب تو کچھ شرم کرو۔ سیاست نام ہے کہ بیسک یونٹ جو ہے، ورلڈ ہے، کوئی موضع ہے، کوئی یونین کونسل ہے، کوئی بلاک ہے، کوئی سیکٹر ہے، اس میں سے گروم ہو کے لوگ، آپ جیسے لوگ گروم ہو کے وہاں سے بلدیاتی الیکشن سے اوپر اٹھیں، سیاسی قیادت فراہم کریں، سیاسی پارٹیاں ترتیب دیں، اور سیاست کو غلاظت سے پاک کریں۔ اگر تمہارے ہوتے ہوئے تم مفت کے غلام جب تک انہیں میسر ہو، یہ خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ اف لکم، تف ہے تم پر۔